बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं सैयद अरशद अली आपको अपने यूट्यूब चैनल आस्ट्रो मैसेज में खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद दोस्तों आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे दोस्तों 19 अक्टूबर 2025 बरोज़ इतवार का दिन कैसा रहेगा। जैसा कि आप जानते हैं, हम आपको रोज़ाना आपके माली मसाइल, समाजी मसाइल, बैरुन मुल्क सफ़र, जॉब, कैरियर, तमाम मामलात को इल्म नदात, रूहानी उलूम, सितारों की चाल को रीडिंग करके बताते हैं ताकि आप अपने रोज़ाना के मामलात पर नज़र रख सकें और अपने दिन को बेहतर तरीके से गुजार सकें। इसके लिए आपको चाहिए हमारी वीडियोज़ को आखिर तक देखें और हमारे चैनल आस्ट्रो मैसेज को सब्सक्राइब कर दें, बेल के बटन को पुश करें, हमारी वीडियोज़ को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। दोस्तों, आज इतवार का दिन है, तो आज का जो वजीफ़ा रहेगा, अगर आप किसी भी तंगी परेशानी में शिकार हैं तो आपको चाहिए कि आप सूरह शम्स को पढ़ने का मामूल बनाएं। और सदका रहेगा गंदम, आटा, गुड़, चने की दाल का सदका आज बेहतर रहेगा। इसी के साथ दुआओं की कबूलियत का भी आपको ख़ास वक्त बताते हैं। तो जिस वक्त ये शाम को रहेगा 8:32 से 9:02 तक का टाइम में कोशिश करें कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ें, जायज़ दुआएं अल्लाह ताला से करें, अल्लाह ताला की दुआओं को कबूल फरमाए, आमीन। इसी के साथ हमारे एहतियात तलब टाइम बताते हैं, जिस वक्त आपके अहम कामों में बिला वजह रुकावट होती है तो कोशिश करें उस वक्त कोई अहम काम या रब्ता ना करें। ये वक्त रहेगा आज सुबह 7 बजे से 8:50 तक का टाइम है दोस्तों। तो एहतियात कीजिए, उस वक्त कोई भी अपना अहम काम या रब्ता ना करें। आप जानते हैं महीना मीज़ान का चल रहा है, तो जो बच्चे इसमें पैदा होंगे तो वो होंगे, उनके नाम का जो पहला हर्फ है वो रे और ते रहेगा। आज का लकी नंबर दोस्तों 16 और लकी जैम स्टोन रहेगा रूबी। दोस्तों, अगर हमारे चैनल पर नए आए हैं तो आपसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल के बटन को पुश करें और हमारी वीडियोज़ को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। तो अब हम बढ़ते हैं अपने पहला ज़ोडिक साइन बुर्ज हुमुल एरिस के लिए। तो आज मून की जर्नी जो है वो लिब्रा साइन में है और जुपिटर का नक्षत्र है। तो आज वो लोग जो मैरिज के मामले में प्रॉब्लम महसूस कर रहे थे, गैर शादीशुदा के लिए रिश्ता आ सकता है, शादी के लिए दिन अच्छा है, प्रॉपर्टी के मामला आज हल हो सकते हैं। और वो लोग जो रियल एस्टेट के बिजनेस से वाबस्ता हैं आज काफ़ी माली फ़वाइद हासिल करते नज़र आ रहे हैं। और जो लोग मकान की तलाश में आज उन्हें कोई बेहतर सवारी और रिहाइश मिल सकती है। इसी के साथ साथ रिलेशनशिप में जो लोगों की नाराज़गी चल रही थी वो ख़त्म हो जाएगी, अब ब्रेकअप ख़त्म होगा और दोस्तियाँ हो जाएंगी। तो आज आपको मोहब्बत और दोस्ताना ताल्लुकात में खुशगवारी मिलेगी। माजी के मामलात में कोई सबक हासिल हो सकता है। काम में तवाज़ुन बरकरार रखें। आप ज़्यादा जल्दबाजी नुकसान दे सकती है आपकी। अगर आप बैरून मुल्क जाने के लिए कोशिश कर रहे हैं तो उसके लिए भी आपके लिए आसानियाँ अल्लाह पाक की तरफ से पैदा हो रही हैं। आने वाले दिनों में ये भी चीज़ें मैसर आएंगी। और आज का लकी नंबर आपके लिए रहेगा 2 और लकी कलर रहेगा ऑरेंज। बात करते हैं दूसरे ज़ोडिक साइन बुर्ज और टॉरस। तो आज मून की जर्नी जो है वो इस वक्त आपके 5th हाउस में है, तो आज आपकी क्रिएटिविटी में इजाफा होगा। और 6th हाउस में है, तो आज जॉब से मुताल्लिक मामलात में आपको आसानी मिल सकती है और आज आपकी सेहत में बेहतरी आ सकती है। लेकिन अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखिएगा, सफ़र में एहतियात रखिएगा। और ऑनलाइन काम करने वालों को दिन अच्छा, जो लोग मीडिया से मुंसलिक है तो उनके लिए भी बड़ा शानदार दिन रहेगा। आज माली इस्तेकाम के लिए एक अच्छा दिन है, मगर गैर ज़रूरी अखराजात से ही बचना होगा आपको। ख़ानदानी मामलात में ताउन मिलेगा, बहन भाइयों से मुलाकात हो सकती है, कोई अंदरूनी मुल्क सफ़र के भी चांसेस बन रहे हैं, मगर जज्बाती तनाज़ात से गुरेज कीजिएगा। लकी नंबर आपके लिए 5, लकी कलर ग्रीन रहेगा। बात करते हैं तीसरे ज़ोडिक साइन बुर्ज जोज़ा जेमिनी। तो आज 5th हाउस में जो है आपके मून की जर्नी है, तो आज क्रिएटिविटी में इजाफा होगा। आज मंगनी निकाह के लिए दिन अच्छा है। रिलेशनशिप में दोस्ती हो जाएगी, आपके कोई तोहफे मिल सकते हैं आपको। और आज से कारोबार करते हैं, प्रॉपर्टी से मुताल्लिक़ या कोई भी काम, तो आज आपको कोई माली रकम भी मिल सकती है। आज गुफ्तगू और राब्तों का दिन है, नए राब्ते आपके काम आएंगे। कैरियर से मुताल्लिक़ मामला में मदद मिलेगी, मगर बोलने से पहले सोचिएगा कि आपकी इस बात का असर क्या होगा। तो लकी नंबर आपके लिए 6 रहेगा और लकी कलर रहेगा येलो। बात करते हैं चौथे ज़ोडिक साइन बुर्ज सरतान कैंसर। तो आज मून की जर्नी आपके 4th हाउस में है, तो हो सकता है आप बहुत ज़्यादा इमोशन होने की कोशिश ना करें, घर में रहकर अपने वक्त को गुजारें। और आज आपकी मुलाकात किसी ख़ास शख्स से हो सकती है। आज आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव भी नज़र आएंगे और आपको अंदरूनी सुकून मैसर आएगा, ज़हनी वजाहत मिलेगी। घर के मामलात अहम रहेंगे। आज आप घर सवारी के मामलात बड़े इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगर किसी से तिब्बी मसले, कोई बीमारी का मसला है तो आज उस पर तवज्जो दीजिए। मेडिकल चेकअप कराना आज आपके लिए बेहतर है। रूहानी तौर पर किसी महफिल में शिरकत करना या मराकबा करना या कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ना यह आज आपके लिए बेहतर रहेगा। लकी नंबर आपके लिए 1 रहेगा और लकी कलर रहेगा आपके लिए वाइट। बात करते हैं 5वें ज़ोडिक साइन बुर्ज असद लियो। तो आज मून की जर्नी जो है वो इस 3rd हाउस में, तो आज अगर कोई इंटरव्यू है तो उसके लिए अच्छा दिन है। और आज ऑनलाइन काम करने वालों के लिए दिन अच्छा है। और अगर आप बैरून मुल्क जाना चाहते हैं तो उसके लिए दिन भी बड़ा अच्छा रहेगा। और वो लोग जो बैरून मुल्क मुकीम है
آج اگر ان کو بھی کوئی پرابلمس ہے تو ان کے کئی معاملات میں آسانی میسر آ سکتی ہے. آپ کی قیادت میں خود اعتمادی میں آج نمایاں اضافہ ہوگا، مگر دوسروں کی بات سننا بھی ضروری ہے تاکہ اختلاف پیدا نہ ہو. مالی لحاظ سے دن بڑا اچھا ہے، نئے مواقع آمدنی کے سامنے آ سکتے ہیں. ریلیشن شپ میں آپ کی دوستی ہو جائے گی، نئے دوستوں سے ملاقاتیں ہوں گی. لکی نمبر آپ کے لیے 6، لکی کلر گولڈن رہے گا. بات کرتے ہیں چھٹے روڈکشن ورگو یعنی کہ سنبلا. تو آج کہیں سے رقم مل سکتی ہے، انکم میں اضافہ ہوگا. کوئی ہو سکتا ہے خوش خوراکی کریں، کہیں اچھا باہر کھانا کھانے جائیں. دوستوں سے کوئی مدد ملے گی. آج آپ کو کوئی خواہش پوری ہو سکتی ہے، پسند کی جگہ سے کوئی رشتہ آ سکتا ہے. آج چھوٹی جھوٹی کوئی تفصیل آپ بتائے گا آپ کو تو اس پہ یقین نہ کیجیے گا، کسی جھوٹی بات پہ یقین نہ کیجیے گا. آج آپ فلاحی کاموں میں دلچسپی لیں تو بڑا اچھا رہے گا، اور اپنے کاموں کو بھی ترتیب دیں، منصوبہ بندی سے کام کریں تاکہ کام اچھے ہو جائیں. اضافی بوجھ اپنے ذہن پہ نہ ڈالیں. اور ریلیشن شپ میں دوستی ہے، سفر کے لیے دن اچھا ہے، مالی لحاظ سے دن اچھا ہے. 12 لکی نمبر آپ کے لیے 3 اور لکی کلر بلو رہے گا. بات کرتے ہیں 7ویں روڈک سائن بوجھ میزان یعنی کہ لبرا. تو آج مون کی جرنی جو ہے وہ اس فرسٹ ہاؤس میں ہے، تو رکے ہوئے کام آپ کے بنیں گے. کیریئر میں گرو کریں گے آپ، اور کیریئر سے متعلق کاموں میں آپ کا رتبہ، ترقی، کامیابی کے چانسز بہت زیادہ بن رہے ہیں. پراپرٹی کا اگر کوئی مسئلہ ہے تو آج پراپرٹی سے مسائل آپ کے حل ہو سکتے ہیں. کوئی اچھا مکان آپ کو مل سکتا ہے، اور کوئی گاڑی گھر سواری کی تبدیلی کے لیے بھی دن اچھا ہے. بہرحال آج تعلقات میں توازن رکھیں. خوبصورتی کی خواہش پیدا ہوگی، اپنے اوپر خرچہ کرتے نظر آ رہے ہیں. اگر کہیں اختلاف ہو رہا ہے تو نرم مزاجی سے اختیار کیجیے گا. اہم فیصلے کرنے سے پہلے کسی سے مشورہ ضرور کیجیے گا. ریلیشن شپ میں دوستی ہو جائے گی. لکی نمبر 8 اور لکی کلر پنک. بات کرتے ہیں 8واں روٹیشن بوجھ عقرب اسکارپیو. تو آج گھر سے دور جانے کا کوئی پروگرام نظر آ رہا ہے آپ کا، اور اس میں اخراجات بھی ہیں، اور صحت بھی آپ کی ڈسٹرب ہے. بہرحال سفر آپ کا وسیلہ ظفر بھی بن سکتا ہے، روحانی سفر بھی ہو سکتا ہے. آج آپ اندر سے اپنے آپ کو بہت مضبوط محسوس کریں گے. شاید کوئی راز آپ کے سامنے آئے، یا آپ خود کسی بات کو چھپانے کا رجحان محسوس کریں گے. سچائی کا راستہ اختیار کرنا بہتر رہے گا. ریلیشن شپ میں آپ کے بریک اپ کا ماحول ہے. لکی کلر آپ کے لیے رہے گا میرون اور لکی نمبر 9. بات کرتے ہیں 9ویں زوڈک سائن مجھے کاز سیکریٹریس. تو آج دوستوں سے ملاقات، کوئی خواہش پوری ہو سکتی ہے، نئی دوستیاں بن سکتی ہیں، اور منگنی نکاح کے لیے دن اچھا ہے آج آپ کے. ٹھیک ہے نا. اور آج توانائی بلند رہے گی آپ کی. کوئی نیا منصوبہ شروع کرنے کے لیے دن اچھا ہے، مگر حدود میں رہ کر کام کریں گے تو بہتر رہے گا. ڈسپلین بہت ضروری ہے تاکہ منتشر نہ ہو. ریلیشن شپ میں دوستی ہے آپ کی، اور لکی کلر آپ کے لیے رہے گا پرپل اور لکی نمبر رہے گا 2. بات کرتے ہیں 10ویں روڈک سائن جدی کیپریکون. تو آج بہت زیادہ آپ کیریئر کو فوکس کرتے نظر آئیں گے، اور ہو سکتا ہے وہ لوگ جو میڈیا سے منسلک ہیں تو ان کے لیے دن اچھا ہے، کافی کام ملتا نظر آ رہا ہے. اور پراپرٹی سے متعلق جو لوگ کام کرتے ہیں تو ان کے لیے بھی دن اچھا ہے. بہرحال آج آپ کی جو محنت ہے اس کا آپ کو پھل ملے گا، مگر دباؤ اور ذمہ داریاں بڑھ سکتی ہیں. اپنا وقت منظم رکھیں، اور ضرورت پڑے تو آرام بھی ضرور کریں. ریلیشن شپ میں آپ کی دوستی ہوگی. صحت کا خیال رکھیں. لکی نمبر آپ کے لیے 1، لکی کلر آپ کے لیے براؤن رہے گا. بات کرتے ہیں 11ویں روڈک سائن جدی کیپریکون. تو آج کوئی سفر ہو سکتا ہے روحانی، اور اسی کے ساتھ ساتھ جاب کے سلسلے میں بھی کوئی سفر کر سکتے ہیں، لیکن سفر سے پہلے صدقہ لازمی دیجیے گا. آپ کے خیالات آج تازہ اور روشن رہیں گے. نئے آئیڈیاز سامنے آئیں گے جنہیں آپ عملی جامہ پہنانا چاہیے. آپ کو دوسروں کے مشورہ لینا مفید ثابت ہوگا. ریلیشن شپ میں دوستی ہے، اور لکی نمبر 2 لکی کلر فیروزی رہے گا. بات کرتے ہیں آخری روڈک سائن برج حوت پائسس. تو آج اداسیاں، محرومیاں محسوس کرتے نظر آئیں گے. کوئی ایسی خبر جو آپ کے لیے اچھی نہ ہو وہ بھی سننے کو مل سکتی ہے، لیکن فائنینشلی طور پہ کہیں سے رقم ملنے کے چانسز بن رہا ہے آپ کے پاس. 12 جذبات اور اندرونی دنیا میں آج کافی اہمیت ہے. آج زیادہ محسوس کریں گے. اپنے آپ کو پازیٹیو رکھیں، منفی سوچ سے بچیں. تخلیقی کاموں یا روحانی سرگرمیوں میں دلچسپی بڑھے گی. آج آپ کی عملی معاملات میں آہستہ آہستہ مستحکم قدم اٹھائیں گے. آپ اپنے آپ کو پازیٹیو رکھیں. ریلیشن شپ میں بریک اپ کا ماحول ہے آپ کے. اخراجات سے بچیں، اور دھوکہ کا سیکٹر جو ہے بہت ہے، تو لہٰذا ہر کام میں احتیاط برتیے گا. سورہ ناس، فلق، آیت الکرسی لازمی پڑھیں. اپنے اوپر دم کریں. لکی کلر آپ کے لیے رہے گا سبز، اور لکی نمبر رہے گا 4. دوستو اگر آپ کو کوئی سوال ہے اپنے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے نمبرز پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں. اور آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.